रात 3 बजे का वक्त है। पूरे इस्लामाबाद में सन्नाटा छाया हुआ है। इस सन्नाटे में F7 मरकज कुत्तों की आवाज़ों से गूंज रहा है जो बची कुची हड्डियों के पीछे आपस में लड़ रहे हैं। लेकिन रात की इस तारीकी में आज एक दुकान के अंदर अभी भी लाइट चल रही है। ये एक दर्जी की दुकान है और सुलेमान बाजवा नामी ये दर्जी अकेला बैठा तेज़ी से अपने काम में मगन है। सुलेमान आम तौर पर तो मगरिब की नमाज पढ़कर फौरन घर चला जाता था, मगर आज इसके पास एक ऐसा ऑर्डर आया था जिसको वो चाहकर भी इनकार नहीं कर सकता था। आज एक ग्राहक ने मगरिब से कुछ देर पहले आकर उसे एक लेडीज कोट दिया था। ऑर्डर ये था कि इस कोट के अंदर जेबें लगानी हैं। सुलेमान ने मगरिब से पहले ही कोट के अंदर जेबें लगाकर अपना ऑर्डर मुकम्मल कर दिया था, मगर जब मगरिब के वक्त वो दुकान का शटर बंद कर रहा था, उसी टाइम वो ग्राहक दोबारा वापस आ गया और इस बार ग्राहक ने सुलेमान को कहा कि पहले सिलाई गई जेबें छोटी हैं, इन्हें उतारो और बड़े साइज की 2 जेबें इस कोट के अंदर दोबारा लगाओ। सुलेमान का उसूल था कि वो मगरिब के बाद किसी भी सूरत काम नहीं पकड़ता था, मगर इस ग्राहक को वो इनकार नहीं कर सकता है। लेकिन क्यों? पाकिस्तान के एटम बॉम्ब की कहानी में मैं नौखेज़ सलीम आपको खुशामदीद कहता हूँ। पिछली किस्त में हमने देखा कि कैसे दोबारा ताकत में आने के बाद बेनज़ीर अब अपनी फौज के साथ मिलकर चलने की कोशिश कर रही थी। इस कहानी की 28वीं किस्त में हम साल 1993 के वाक़यात पर रोशनी डालेंगे। इस किस्त को देख के आपको अंदाजा होगा कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो की बेटी के दौर में न्यूक्लियर प्रोग्राम के लिए क्या किया गया। साथ ही उस जमाने में मगरबी मुमालिक के लिए एक और बड़ा खतरा उभर रहा था। मुबैना तौर पर पाकिस्तान की सरगर्मियां मगरबी ताकतों के लिए मुश्किलात पैदा करती जा रही थी। इन सब चीजों पर हम बात करेंगे आज की किस्त में। नवाज शरीफ की तरह बेनजीर को भी पाकिस्तान से इराक को बॉम्ब बेचने वाले प्रोजेक्ट AB के बारे में बताया गया, जिसके बारे में मैंने आपको ऊपर नजर आने वाली किस्त में बताया है। Perhaps most damning of all, a bag from Khan's tailor. Inside, the Chinese nuclear warhead design. This was one-stop shopping. This was everything from enrichment of uranium to the actual warhead design. The fact that you could go to one place and you could buy basically the capability to produce nuclear weapons was something that had to be stopped. ये सब पता चलने के बाद बेनजीर ने फौरन जनरल वहीद काकड़ से इस स्कैंडल के बारे में पूछा। जनरल वहीद ने इस सब को अमेरिकी प्रोपेगेंडा कहकर इससे इनकार कर दिया। यहाँ एक बात आप जहन में रखें कि ये सब होने से पहले पाकिस्तान का न्यूक्लियर प्रोग्राम डायरेक्टली हुकूमत के नीचे था और फौज मदद करने के लिए इस प्रोग्राम के काम करती थी। जनरल वहीद काकड़ ने जब ये देखा कि बेनजीर को प्रोजेक्ट AB वाली बात कितनी बुरी लगी है, तो उन्होंने इस चीज का फायदा उठाया। जनरल वहीद काकड़ ने इसका फायदा उठाते हुए बेनजीर से कहा कि आर्मी को इराक के इस स्कैंडल के बारे में कुछ नहीं पता था। हो सकता है कि PAEC और खान रिसर्च लेबोरेटरीज के हेड सबसे छुपकर ये डील्स कर रहे हैं। जनरल काकड़ ने बेनजीर से कहा कि आइंदा किसी भी इस तरह के स्कैंडल से बचने के लिए पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम को अब आर्मी की कमांड में दे दिया जाए। इस तरह कोई भी सियासतदान आर्मी से छुपकर न्यूक्लियर राज बेचने की जुर्रत नहीं करेगा। बेनजीर पहले ही ये सब सुनकर घबराई हुई थी और इसलिए उन्होंने फौरन इसकी हामी भर ली। ये काम करने के लिए जनरल ख्वाजा जियाउद्दीन का नाम तजवीज किया गया। इस सब के बाद आर्मी का एतमाद बेनजीर पर बहुत बढ़ गया और 1993 में बेनजीर को कहूटा का दौरा करने की पेशकश कर दी गई। अपने इस दौरे पर जब बेनजीर अब्दुल कदीर खान से मिली तो अब्दुल कदीर खान ने बेनजीर से 2 गुजारिशात की। पहली ये कि अब्दुल कदीर खान को पाकिस्तान स्टील मिल्स का हेड बना दिया जाए और दूसरी ये कि बेनजीर खान रिसर्च लेबोरेटरीज के लिए नॉर्थ कोरिया का दौरा करे। दरअसल आर्मी को पता था कि बेनजीर ने दिसंबर 1993 में चाइना के दौरे पर बीजिंग जाना है, इसलिए बेनजीर से ये गुजारिश की गई कि इस दौरे में वो थोड़ी देर के लिए नॉर्थ कोरिया भी जाएं। बेनजीर को ब्रीफिंग में बताया गया कि पाकिस्तान को बेहतर मिसाइल्स की जरूरत है क्योंकि इंडिया मिसाइल्स की दौड़ में पाकिस्तान से आगे निकल गया है। इस तरह बेनजीर ने नॉर्थ कोरिया में एक छोटा सा दौरा करने की हामी भर। इस मुल्क की इज्जत हमारी इज्जत है और इस मुल्क की इज्जत के लिए हम सब कुर्बानी दे सकते हैं।
اچھا، یہاں بے نظیر کو یہ نہیں بتایا گیا تھا کہ خان ریسرچ لیبارٹریز بہت پہلے سے ہی نارتھ کوریا سے میزائل کے ڈیزائن خریدنے کی کوشش کر رہا ہے۔ بے نظیر کے ذہن میں یہی تھا کہ میزائلز میں اس وقت پاکستان میں سمر مبارک بند کی ٹیم ہی کام کر رہی ہے، لیکن اگر سمر مبارک بند کی ٹیم کی بات بھی کریں تو ابھی تک وہ صرف شارٹ رینج میزائل ہی بنا سکے تھے۔ عبدالقدیر خان نارتھ کوریا کے ساتھ میزائل کی ڈیل پر بازد تھے، وہ اس لیے کہ اگر وہ نارتھ کوریا کے لانگ رینج نوڈونگ میزائل کے نقشے حاصل کر لیتے تو انہیں PAEC پر برتری حاصل ہو جانی تھی۔ میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ نارتھ کورین میزائل ٹیکنالوجی کے مذاکرات 1992 سے ہی شروع ہو گئے تھے، جب نارتھ کوریا کے فورن منسٹر اور ڈپٹی منسٹر پاکستان کے دورے پر آئے تھے۔ ادھر امریکہ میں بے نظیر کے نارتھ کوریا کے دورے کی خبر سن کے CIA کے کان فوراً کھڑے ہو گئے۔ CIA کو اندازہ تھا کہ پاکستان نارتھ کوریا سے میزائل ٹیکنالوجی لینے کی کوشش کر رہا ہے، اسی وجہ سے نارتھ کوریا اور پاکستان کے درمیان کی گئی ہر میٹنگ اور فون کال پر نظر رکھی جاتی تھی، اور یہی وجہ ہے کہ ابھی تک نارتھ کوریا پاکستان کو میزائل کے نقشے نہیں دے پا رہا تھا۔ 29 دسمبر 1993 کو وزیر اعظم بننے کے 2 مہینے بعد بے نظیر بھٹو نے نارتھ کوریا کا دورہ کیا، جہاں ان کا استقبال گارڈ آف آنر کے ساتھ کیا گیا۔ اس دورے میں ان کے ساتھ پاکستان کے فورن منسٹر سردار آصف احمد علی اور منسٹر آف ڈیفنس آفتاب شعبان میرانی بھی شامل تھے۔ اس دورے میں نارتھ کورین لیڈر کم دو سنگ کے ساتھ بے نظیر کی تمام میٹنگز اچھی جا رہی۔ پھر موقع دیکھ کر بے نظیر نے کم سے نارتھ کوریا کے نوڈونگ میزائل کے ڈیزائنز مانگی۔ اگلے دن کم نے بے نظیر کو ان میزائلز کے ڈیزائنز کی کمپیوٹر ڈسکس دے دی۔ کہا جاتا ہے کہ پاکستان سے نکلنے سے پہلے بے نظیر نے اپنے کوٹ کے اندر بڑی بڑی جیبیں بنوائی تھیں۔ یہ کمپیوٹر ڈسکس انہی جیبوں میں رکھی گئی۔ یہ ڈسکس حاصل کرنے کے بعد بے نظیر یہی کوٹ پہن کر اپنے جہاز پر سوار ہو گئیں اور بیجنگ روانہ ہو گئی۔ بے نظیر کے اس دورے کے فوراً بعد فروری 1994 میں پاکستان، چائنا اور نارتھ کوریا کے درمیان ٹیکنیکل اسسٹنس کا باقاعدہ معاہدہ بھی سائن کیا گیا۔ اس معاہدے کے نتیجے میں اسی سال پاکستان اور نارتھ کوریا کے سائنسدانوں کی درجنوں میٹنگز ہوئیں۔ CIA کے مطابق ان تمام میٹنگز میں پاکستان نارتھ کوریا سے نوڈونگ میزائل خریدنے کی کوشش کر رہا تھا۔ In military acquisitions to AQ Khan. It says $3 million have already been paid to one top Pakistani general, $500,000 and 3 diamond and ruby sets have been given to another. Then it says, please give the agreed documents, components, etc. to Mr. Yan to be flown back when our plane returns after delivery of missile components. ساتھ ساتھ اس معاہدے میں چائنا نے پھر سے اعلان کیا کہ ہم پاکستان کو صرف ریسرچ کے لیے میزائل ٹیکنالوجی اور گائیڈنس سسٹم سے بھی متعارف کروائیں گے۔ جیسا کہ میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ پاکستان کو چائنا نے 1992 میں اپنے M11 میزائلز بھی دیے تھے، اور اسی وجہ سے چائنا پر امریکہ نے 1993 میں دوبارہ سینکشنز بھی لگائیں تھی۔ میں نے آپ کو اوپر نظر آنے والی قسط میں بتایا تھا کہ چائنا سے پاکستان کو جو میزائل ملے تھے وہ سالڈ فیول میزائل تھے۔ اس کے برعکس نوڈونگ میزائل لیکوڈ فیول میزائل تھے، جنہیں سالڈ فیول میزائل سے بہتر سمجھا جاتا تھا۔ نارتھ کوریا سے لیکوڈ فیول میزائل لینے کی بھی ایک وجہ یہی تھی کہ نارتھ کوریا کے لیکوڈ فیول نوڈونگ میزائل 700 سے 1000 کلو گرام وزنی بام 1000 سے 1300 کلومیٹر تک گرانے کی صلاحیت رکھتا۔ دوسری وجہ یہ تھی کہ نارتھ کوریا اس زمانے میں یہ ٹیکنالوجی بہت سستی بیچ رہا تھا۔ مجھے اندازہ ہے کہ اس ویڈیو سیریز میں دیے گئے حقائق کچھ لوگوں کے لیے ناگوار ہیں، اور اس کا اندازہ ویڈیوز کے نیچے تھمز ڈاؤن دیکھ کر ہو رہا ہے۔ اس لیے میں امید کروں گا کہ آپ تمام صاحب شعور دوست اس سیریز اور تاریخی حقائق کو سپورٹ کرنے کے لیے لائک کا بٹن ضرور پریس کر دیجیے۔ آپ کی سپورٹ کا بہت شکریہ۔